ईरान पर बारूद की बरसात, तेहरान धमाकों से गूंज उठा, सैकड़ों इमारतें मलियामेट, हर तरफ धुआं। अमेरिका का ईरान में बड़ी तबाही का दावा। अमेरिकी सेंट्रल कमांड एमल बेरेट कोपर ने कहा कि ईरान के 17 बहरी जहाज डूब दिए। ईरान ने तकरीबन 2000 अहदाफ पर हमले किए। ईरान में मौजूद अमेरिकी खतरे को खत्म किया जा रहा है। पूरी ताकत के साथ ऑपरेशन जारी है। ऑपरेशन में 50,000 एहलकार हिस्सा ले रहे हैं। इसराइल का जेर जमीन जौहरी तंजीम पर हमले का दावा। इसराइली मीडिया का नए ईरानी सुप्रीम लीडर के हवाले से बड़ा दावा। कहा कि आयतुल्लाह खामनाई के साहबजादे मुश्तबा खामनाई को नया सुप्रीम लीडर मुंतखब कर लिया। पासदारानी इनकलाब ईरानी सरकारी मीडिया ने तरदीद कर दी कि नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब में वक्त लग सकता है। इंतखाब आयतुल्लाह खामनाई की तस्लीम के बाद होगा। नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब में 1 हफ्ते का वक्त लग सकता है। 88 रुकनी मजलिस खबरदान रहबरी नए सुप्रीम लीडर का इंतखाब ऑनलाइन कर रही है। तीसरी आलमी जंग के खदशात। अमेरिका, इसराइल और ईरान ने तवील जंग की तैयारियां कर ली। अमेरिका के ईरान के 153 शहरों में 504 मकामात पर नए हमले। ईरानी सदारती मरकज सलामती काउंसिल पर 250 बॉम्ब गिराए। कई इमारतें मलियामेट। पासदारान इनकलाब के 18 एहलकार शहीद हो गए। 5 रोज के दौरान ईरान में सियासी अस्करी अहदेदारों समेत शोहदा की तादाद 800 से तजावुज कर गई। हजारों शहरी जख्मी हो गए। ईरान का जहरियत पर मुंह तोड़ जवाब। इसराइल को मुस्तकिल निशाने पर रख लिया। हमलों की 16वीं लहर ने सिहूनी रियासत पर मिसाइलों की बारिश कर दी। इसराइल पर ताज़ा हमलों में 7 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। तल अवीव के करीब मुतादिद इमारतों, गाड़ियों, सड़कों को नुकसान पहुंचा। ईरान का अमेरिकी फौज को भारी जानी नुकसान पहुंचाने का दावा। पासदारान इनकलाब ने कहा कि 650 अमेरिकी फौजी हलाक और दर्जनों जख्मी हुए। अमेरिकी मराकज़ और जंगी जहाजों पर भी हमला किया। मशरिक़ वस्ता खित्ते की बिगड़ती सूरत हाल। शहबाज शरीफ का अहम इक़दाम। वफाकी हुकूमत का तमाम पार्लिमानी जमातों को इत्तेमाद में लेने का फैसला। वज़ीर आज़म हाउस में मुल्क की सलामती और खित्ते की सूरत हाल पर सेनेट और कौमी असम्बली के पार्लिमानी लीडरान और अपोजिशन लीडर्स की इन कैमरा ब्रीफिंग। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक, वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़रा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, एहसन इकबाल, खालिद मक्सी, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और दीगर शरीक हुए। मशरिक़ वस्ता में भी जंग के शोले। ईरान का सऊदी अरब में अमेरिकी CIA के मरकज पर ड्रोन हमला। सऊदी वज़ारत दिफा का 9 ईरानी ड्रोन्स गिराने का दावा। दुबई, बहरीन और कतर में भी अमेरिकी काउंसिल खानों को निशाना बनाया। रियाद में CIA स्टेशन पर ड्रोन हमला। हमले में इमारत को जुज़वी नुकसान पहुंचा। ईरान ने कतर में अमेरिकी फौजी अड्डे पर अल अदीद पर ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल का हमला कर दिया। दुबई में अमेरिकी काउंसिल खाने पर ड्रोन हमला। हमले के बाद आग लग गई। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा की तस्दीक। मार्को रूबियो ने कहा कि दुबई में अमेरिकी कौंसलेट से मुत्तसिल पार्किंग लॉट में ड्रोन गिरा। ड्रोन हमले में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ईरान के बैलिस्टिक और जौहरी मिसाइलों को निशाना बना रहे हैं। ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं देंगे। खित्ते से अमेरिकी शहरियों को निकालने के लिए काम कर रहे हैं। अमेरिका का बनाए हुर्मुज़ खुलवाने का फैसला। सदर ट्रंप का खलीज से बहरी तिजारत को माली तहफ़्फ़ुज़ देने का हुक्म। ट्रंप ने कहा जरूरत पड़ने पर बनाए हुर्मुज़ में कमर्शियल जहाज़ों के साथ अमेरिकी नेवी जाएगी। जहाज़ों के इंश्योरेंस में मालियाती इदारा मदद करेगा। ऑयल टैंकर समेत तमाम तिजारती जहाज़ों को इंश्योरेंस और गारंटीज फराहम की जाएंगी। ईरान में सब कुछ तबाह कर दिया गया। ईरान की फ़ज़ाइया बहरिया क़यादत ख़त्म कर दी। ईरान को बड़े नुकसान के लिए तैयार रहना होगा।
مودی ایران حملے سے پہلے اسرائیل کیوں گیا؟ انٹرنیشنل میڈیا بھارتی اپوزیشن نے مودی کو آڑے ہاتھوں نہیں لیا۔ بھارتی اپوزیشن نے کہا کہ مودی کا دورہ اسرائیل خارجہ پالیسی کی ناکامی اور ایران سے بے وفائی ہے۔ مودی نے ایران سے تمام فائدے اٹھا کر آنکھیں پھیر لیں۔ مودی نے دورہ اسرائیل میں نیتن یاہو کو ایران کے خلاف ممکنہ امداد کی یقین دہانی کرائی۔ امریکی بحری جہاز بھارتی بندرگاہوں پر لنگر انداز ہو کر سامان اتار رہے ہیں۔ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے پیش نظر وزیر اعظم شہباز شریف کا ترکیہ کے صدر سے ٹیلیفونک رابطہ۔ ایران پر اسرائیلی حملے، خلیجی ممالک پر ہونے والے حملوں کی شدید مذمت، مشرق وسطیٰ میں بڑھتے ہوئے بحران پر اظہار تشویش۔ دونوں رہنماؤں کا مزید کشیدگی سے بچنے کے لیے تمام فریقین سے تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرنے پر اتفاق۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں امن و استحکام کی کوششیں جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر سندھ کی ایرانی کونسل خانے کراچی آمد۔ مراد علی شاہ کی ایرانی کونسل جنرل اکبر عیسی زادہ سے ملاقات۔ مراد علی شاہ کا ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی اور دیگر کی شہادت پر اظہار تعزیت۔ فاتح خوانی شہداء کے درجات کی بلندی کی دعا کی۔ وزیر سندھ نے تعزیتی خطاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ صوبائی حکومت اور سندھ کے لوگ دکھ کی گھڑی میں ایرانی عوام کے ساتھ برابر کے شریک ہیں۔ افغان طالبان فتنہ الخارج اور فتنہ ہندوستان کے خلاف پاک فوج کی مؤثر کارروائیاں۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق پاک فوج نے 50 مختلف مقامات پر دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو تباہ کر دیا۔ قلعہ سیف اللہ سمیت چمن، سمبازا، گجوانا، جانی اور غزنالی سیکٹر پر مؤثر کارروائی۔ افغان طالبان فتنہ الخارج فتنہ ہندوستان کو بھاری جانی اور مالی نقصانات کی اطلاع۔ پاک فوج ملک کی خود مختاری اور شہریوں کے تحفظ کے لیے پرعزم۔ پاکستان کا افغان طالبان کی جارحیت کا منہ توڑ جواب۔ بگرام ایئر بیس پر بڑا حملہ۔ معروف امریکی جریدے نیو یارک ٹائمز کے مطابق آپریشن غزب الحق میں پاکستان کی بڑی کامیابی کی تصدیق۔ کہا کہ پاکستان نے افغانستان کے اہم بگرام ایئر بیس کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ حملے میں بگرام ایئر بیس کا ایک ایئر کرافٹ ہینگر، 2 ویئر ہاؤس تباہ، سیٹلائٹ تصاویریں بھی سامنے آ گئی۔ افغانستان کی وزارت دفاع نے پاکستانی فضائی حملے کی تصدیق کر کے صارفین کے لیے بری خبر، مہنگی بجلی مزید مہنگی۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نے عوام پر 8 ارب 67 کروڑ کا بوجھ ڈال دیا۔ نیپرا نے اکتوبر تا دسمبر 2025 بجلی مہنگی کرنے کی منظوری دی۔ نیپرا کے مطابق ایڈجسٹمنٹ قیمت میں 35 پیسے فی یونٹ بجلی مہنگی کر دی گئی۔ مہنگی بجلی اطلاق مارچ سے مئی 2026 کے 3 ماہ کے لیے ہوگا۔ فی یونٹ قیمت میں اضافے سے بجلی صارفین پر 8 ارب 67 کروڑ 40 لاکھ روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ T20 ورلڈ کپ کا مارکا۔ پہلے سیمی فائنل میں آج شام 6:30 بجے نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ جنوبی افریقہ سیمی فائنل میں ناقابل شکست ٹیم کے طور پر داخل ہوئی۔ جنوبی افریقہ نے نیوزی لینڈ، افغانستان، متحدہ عرب امارات اور کینیڈا کو شکست دی۔ سپر 8 مرحلے میں جنوبی افریقہ نے بھارت، ویسٹ انڈیز اور زمبابوے کو شکست سے 2-4 کیا۔ نیوزی لینڈ کا ایک میچ بارش کے باعث غیر فیصلہ کن رہا۔ اور سابق کپتان سرفراز احمد کو پاکستان ٹیسٹ کرکٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ بنانے کا فیصلہ۔ سرفراز احمد کی تقرری کا باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ سرفراز احمد پاکستان کی بنگلہ دیش کے ساتھ ٹیسٹ سیریز میں ذمہ داریوں کا آغاز کرے گی۔ پاکستان ٹیم مئی میں بنگلہ دیش کے خلاف 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز کھیلے گی۔ ٹیسٹ سیریز ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ 2027 کا حصہ ہے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا ٹیسٹ میچ 8 مئی، دوسرا ٹیسٹ 16 کو کھیلا جائے گا۔